इसी तरह जो मुनाफिक होता है वो खुद अपनी बातों में फंस जाता है, आप उसको मुतमिन नहीं कर सकते। बरकत देखते हैं नाज़रीन क्या होता है। लेकिन तहरीके लबैक की कामयाबी के चर्चे पूरी दुनिया में हो रहे हैं, कोई माने या ना माने। सबसे बड़े अखबारों ने ये डिक्लेयर कर दिया कि पाकिस्तान ने इसराइली सदर को दहशतगर्द करार दे दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तहरीके लबैक के धरने को खत्म हुए अभी 24 घंटे नहीं हुए। मैं जब वीडियो बना रहा हूं अभी 24 घंटे पूरे नहीं हुए। 24 घंटे के अंदर अंदर पूरी दुनिया में तहरीके लबैक की कामयाबी के चर्चे हो रहे हैं। हर बड़ा अखबार तहरीके लबैक की कामयाबी दिखा रहा है। लेकिन पाकिस्तान में जो लोग तहरीके लबैक के मुखालिफ हैं वो ऐसी मुनाफिकत दिखा रहे हैं कि वो किसी सूरत में मानने के लिए तैयार नहीं है। वो कहते हैं कोई तहरीके लबैक की कामयाबी नहीं है, ये सरकारी धरना था, फौज इनको लेके गई और इनके अमल किया, एक डंडा भी नहीं चला और ये वापस आ गए। सेम उसी तरह जो 2017 का धरना था वही इल्जाम अब 2024 के धरने के ऊपर लग रहा है। लेकिन हमने ये साबित नहीं करना है, ये हम मुनाफिकीन लोग को मुतमिन नहीं कर सकते कि वो कहें कि यार हाँ आप ठीक कहते हो। लेकिन उनकी मुनाफिकत की वजह से ये मैं साबित करना है कि उन्होंने तहरीके लबैक की मुखालफत में जनरल आसिम मुनीर को सियासी बाप डिक्लेयर कर दिया है। अगर वो तहरीके लबैक की मुखालफत करते हैं तो जनरल आसिम मुनीर उनका सियासी बाप बनता है। अगर वो जनरल आसिम मुनीर की मुखालफत करते हैं तो फिर तहरीके लबैक वाले उनके सियासी बाप बनते हैं। लेकिन अगर ये दोनों की मुखालफत करते हैं तो फिर इसराइली का ठप्पा इनके ऊपर पक्का है। सबसे पहले नाज़रीन मैंने बात करनी है कि इंटरनेशनल मीडिया में किस तरह तहरीके लबैक के धरने को लिया जा रहा है, उसके ऊपर बात करेंगे। फिर ये जो धरने में लाए जा रहे हैं, 2017 का धरना था, अब जो 2024 का धरना था, इसकी सेम यानी कि एक ही इल्जाम लग रहा है, इसके ऊपर बात करेंगे। नाज़रीन पाकिस्तान तहरीके लबैक का मुतालबा क्या था? मुतालबा था कि भाई उनको फौरी इमदाद पहुंचाई जाए, नेतन्याहू को सरकारी लेवल पे दहशतगर्द कहा जाए और उनकी मसनूआत का बाइकाट किया जाए। अब तहरीके लबैक वाले, बल्कि इंटरनेशनल मीडिया कह रहा है कि तहरीके लबैक जीत गई, लेकिन मुखालफीन कहते हैं कि नहीं तहरीके लबैक हार गई। हम मुखालफीन की बात के ऊपर बात करेंगे, हम ये नहीं कहते कि तहरीके लबैक जीत गई। लेकिन मैं पहले वॉइस ऑफ अमेरिका का मैसेज आप यानी कि दिखा देता हूं, उन्होंने किस तरह रिपोर्ट किया। वो कहता है पाकिस्तान कॉल इसराइल नेतन्याहू टेररिस्ट। अब वो क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि भाई पाकिस्तान ने एक मजहबी जमात के मुजाहिरीन से मसालहत की उम्मीद में नेतन्याहू को दहशतगर्द करार दे दिया। वजीर आजम के सियासी अमूर के मुशीर राना सनाउल्लाह ने इस्लामाबाद में टीएलपी रहनुमाओं और वजीर इत्तलात अता तारड़ के साथ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में यह बात कही है कि यह मुतालबा किया गया है कि इसराइली वजीर आजम को फलस्तीनियों के खिलाफ मुबैना जंगी जुराइम के इल्जाम में इंसाफ के कटहरे में लाया जाए। यह बयान टीएलपी के धरने के खात्मे के मुतल्लिक एक मुआहदे का हिस्सा था। ये वॉइस ऑफ अमेरिका। अब मैं आप लोगों के सामने रखता हूं कि वजीर आजम शहबाज शरीफ की तस्वीर लगाकर ग्लोबल विजन न्यूज ने क्या खबर ब्रेक किया कि पाकिस्तान गवर्नमेंट डिक्लेयर्ड प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतन्याहू टेररिस्ट ऑन फ्राइडे को उन्होंने यानी कि पाकिस्तान ने नेतन्याहू को टेररिस्ट डिक्लेयर कर दिया है। सबसे बड़ी खबर यही थी और इसी के ऊपर मुझे उम्मीद नहीं थी कि पाकिस्तान इस तरह का बयान नहीं देगा। मैं ये कहता था कि मसनूआत का वो भी कोई ना कोई बीच का रास्ता निकाला जाएगा और जो यानी कि सामान था वो भी हो जाएगा, लेकिन पाकिस्तान ऑफिशियली ये बयान नहीं देगा कि नेतन्याहू टेररिस्ट है। अब पाकिस्तान राना सनाउल्लाह ने, जब पाकिस्तानी हुकूमत ने जो स्टैंड लिया है, दिल से लिया है, डर की वजह से लिया है, जबरदस्त लिया है, लेकिन इंटरनेशनल मीडिया ने यह साबित कर दिया है कि पाकिस्तान ने नेतन्याहू को दहशतगर्द करार दे दिया है टीएलपी की वजह से। टीएलपी कामयाब हो गई। ठीक है, दो दूसरे जो मुतालबात हैं इससे तो पीछे नहीं हट सकते, लेकिन अगर दो दूसरे नहीं भी माने जाते, मैं कहता हूं कि तीनों मुतालबात नहीं माने गए, तीनों झूठ है, तीनों यानी कि वो नहीं मानते थे। मैं इसके ऊपर बात करता हूं। तहरीके लबैक का एक ही मुतालबा नहीं माना गया, मैं इसके ऊपर बात करता हूं, क्योंकि ये कहते हैं ना कि फौज इनको लेके गई थी, नहीं मुतालबे माने गए। अब मैं आप लोगों के सामने 2017 के धरने के हवाले से जो पीटीआई के लोग इल्जाम लगाते थे तहरीके लबैक के ऊपर, सेम वही इल्जाम आज लगा रहे हैं।
اس دھرنے کا ایک کلپ میں آپ لوگوں کے سامنے رکھتا ہوں کہ ایک مین بازار کے اندر ایک پی ٹی آئی سے تعلق رکھنے والا سینئر صحافی، وہ کہتا تھا کہ میں ایک صحافی ہوں، اخبار سے ریلیٹڈ ہوں، اس نے میرے ساتھ وہی دھرنے کے علاوہ حوالے سے کچھ باتیں کی. میں چاہتا ہوں کہ سب سے پہلے وہ باتیں سنو، کیا باتیں ان کے ساتھ ہوئی. پھر اب 2024 میں یہ جو تحریک انصاف والے کہہ رہے ہیں، ان سے میں نے ثابت کرنا ہے کہ یا یہ سعد رضوی کو سیاسی باپ بنائیں گے یا جنرل عاصم منیر کو سیاسی باپ بنائیں گے. اگر یہ کہتے ہیں ہم دونوں کو سیاسی باپ نہیں بناتے تو اسرائیلی ایجنٹ سے یہ نیچے نکل ہی نہیں سکتے. سب سے پہلے سنو کہ 2017 کے دھرنے کے حوالے سے ایک بازار میں میری جب بات ہوئی تو کیا بات ہوئی یہ سنو. جب فیض آباد دھرنا ختم ہوا تھا، کن کن لوگوں نے کرایا، کن کن گدیوں نے کرایا، کن کن گدیوں کے احباب پہ کن کن لوگوں کے ساتھ روابط تھے. میں نے یہ سوال کیا ہے کہ وہ گئے کیوں تھے؟ کیا ختم نبوت کے قانون میں ترمیم ہوئی تھی یا نہیں ہوئی تھی؟ یہ لاسٹ سوال ہے جی. نہیں، ترمیم کے لیے کوشش تو کی جا رہی تھی نا. دیکھ رہے وہ جماعت کوشش جب کی جا رہی تھی، جمالی صاحب نے استعفیٰ دیا تو پھر یہ میٹر نہیں کرتا ہے کہ تحریک لبیک کو کون لے کے گیا. پھر تو آپ کو اتفاق کرنا چاہیے کہ جو بھی آدمی لے کے گیا، یار شکر ہے لے کے گئے، کیونکہ کوشش ہو رہی تھی. سینٹ میں ختم نبوت کے قانون میں ترمیم کرنے کے لیے پیپل پارٹی، نون لیگ اور پی ٹی آئی نے مل کے بل پاس کیا تھا. یہ اس وقت کے وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی، احسن اقبال کے بیانات موجود ہیں. ناظرین، میرا سوال اس کے اوپر تھا کہ آپ لوگ الزام لگاتے ہو کہ ان کو دربار والے لے کے گئے، ان کو فوجی لے کے گئے، پی ٹی آئی الزام لگاتی تھی، نون لیگ الزام لگاتی تھی کہ یہ اپنی مرضی سے تحریک لبیک والے نہیں گئے تھے. فیض آباد دھرنے میں قاضی فیض عیسیٰ نے یہ کیس سنا تھا. آپ یہ الزام لگاتے ہیں تحریک لبیک کے اوپر. میں آپ کی بات کے اوپر یقین کرتا ہوں، لیکن آپ مجھے یہ بتائیں کہ تحریک لبیک والے گئے کیوں تھے؟ ان کو فوج لے کے گئی تھی، ان کو دربار والے لے کے گئے تھے، ان کو نون لیگ لے کے گئی تھی، ان کو پی ٹی آئی لے کے گئی تھی، ان کو کالے چور لے کے گئے تھے، لیکن کوئی وجہ سامنے لے کے گئے تھے نا. کیا ختم نبوت میں ترمیم نہیں ہو رہی تھی؟ تو وہ کہتا ہے ہاں ہو رہی تھی. میر ظفر اللہ جمالی نے استعفیٰ بھی دیا تھا. یہ پی ٹی آئی کا سپورٹر خود مان رہا ہے. تو میں نے اس کو کہا ہے کہ جب آپ یہ چیز مان رہے ہیں کہ ختم نبوت میں ترمیم ہو رہی تھی، کیا وہ اچھی تھی؟ ظاہر غلط تھی. جب وہ غلط تھی، اس کے لیے تحریک لبیک گئی، تو یہ میٹر نہیں کرتا ہے کہ کون لے کے گیا، بلکہ آپ کو تو تعریف کرنی چاہیے اس طبقے کی. آپ کو تو تعریف کرنی چاہیے افواج پاکستان کی کہ افواج پاکستان تحریک لبیک کو لے کے پاکستان میں ختم نبوت کا جو قانون میں ترمیم ہو رہی تھی اس کو ختم کرایا تھا نا. زید احمد کا سیبلی وہ چپ ہو گیا، اس کے پاس کوئی جواب نہیں تھا. یعنی کہ جو آدمی اپنا موقف دیتا ہے، آپ اس کے کراس میں مت جاؤ، آپ کو اس کے موقف میں اس کو جھوٹا کرو. تو میں نے اس کو کہا ہے کہ اب بتاؤ کہ تحریک لبیک جب گئی ختم نبوت کے لیے تھی تو پھر یہ میٹر نہیں کرتا. بالکل ہم کو تعریف کرنی چاہیے فوج کی کہ یار اچھے کام کے لیے تحریک لبیک کو لے کے گئی. اب یہی پوری صورتحال 2024 کے درمیان بن رہی ہے. اب پی ٹی آئی والے کیا کہہ رہے ہیں کہ بھئی ان کو فوج لے کے گئی ہے. چلو ٹھیک ہے جی، آپ کی بات مان جاتے ہیں فوج لے کے گئی ہے. یہ بھی آپ کی بات مان جاتے ہیں کہ ان کے مطالبات نہیں مانے گئے. تو میرا پہلا سوال یہ ہے کہ یہ بتاؤ کہ تحریک لبیک گئی کیوں تھی؟ فوج لے کے گئی تھی نا، تو کوئی چیز سامنے لے کے گئی تھی نا. کیا وہ 3 مطالبات لے کے نہیں گئی تھی کہ ان کی مصنوعات کا بائیکاٹ کرو، ان کو سامان بھیجو اور اس کو دہشت گرد قرار دو؟ یہ 3 مطالبات تھے نا. پاکستان کے ہر شہری کے سامنے یہ 3 مطالبات رکھو اور ان کو کہو کہ اس کے اوپر عمل ہو یا نہ ہو، ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے، اس کو چھوڑو. کیا یہ 3 مطالبات تحریک لبیک کے ہیں؟ کیا یہ غیر شرعی ہیں، غیر اخلاقی ہیں، پاکستان کے خلاف ہیں؟ تو آپ کو 99% آدمی کہیں گے کہ یار بہت زبردست مطالبات ہیں. تو جب اتنے بہترین مطالبات ہیں، اس کے ساتھ فوج تحریک لبیک کو لے کے جا رہی ہے، تو پھر تو فوج کو سلام کرنا چاہیے. اگر آپ فوج کو اس حساب سے اچھا سمجھتے ہیں تو پھر آپ ان کو باپ بنانا پڑے گا کہ عمران خان تو کہتا ہے کہ فوج بہت اچھی ہے، قمر بویج بابا تو باپ کی جگہ ہے. تو آپ کو تحریک لبیک جھوٹی لگی ہے کہ تحریک لبیک خود نہیں گئی ہے، ان کو لے کے گیا ہے، فوج لے کے گئی ہے. تو جب فوج لے کے گئی ہے تو وہ 3 چیزوں کے لیے لے کے گئی ہے نا. تو چلو ٹھیک ہے، تحریک لبیک کی نیکی نکال لو، تحریک لبیک چابی پہ چلتے ہیں، لیکن جن لوگوں نے چابی دی ہے تو انہوں نے اچھے کام کے لیے چابی دی ہے نا. پھر سلام کرو فوج کو، لیکن آپ نہیں کرو گے کیونکہ فوج کو سلام کرتے ہو تو وہ باپ بنتے ہیں. اب آپ نے فوج کی بھی مخالفت کرنی ہے. تو یہ تو ثابت ہو گیا کہ یہ اسرائیل کے خلاف تھا، اسرائیل کے خلاف تحریک لبیک گئی ہے، فوج ان کو لے کے گئی ہے. تو آپ اسرائیل کے خلاف کیسے جا سکتے ہیں؟
ना आप फौज की तारीफ करेंगे, ना आप तहरीक लबैक की तारीफ करेंगे, आप इसराइल के साथ खड़े होंगे, क्योंकि पाकिस्तान की तारीख में वाहिद इमरान खान है जिसके हक के लिए इसराइल ने आवाज उठाई, जिसके हक के लिए अमेरिका ने आवाज उठाई, अक़वाम मुत्तहिदा ने आवाज उठाई। ठीक है, इमरान खान के दौर हुकूमत में इसके लिए करारदाद देने की इसराइल के लिए जमा की गई। तो नाजरीन, अब आपको अगर पीटीआई का आदमी मिलता है तो उसको यह कहना कि आप इस फैजाबाद धरने के हवाले से किसको सपोर्ट करते हैं, फौज को करते हैं या लबैक को करते हैं। इन दोनों को ये नहीं करेंगे, ये नहीं कर सकते, क्योंकि ये पूरे इसराइली पैदावार हैं। इसी तरह जो मुनाफिक होता है वो खुद अपनी बातों में फंस जाता है, आप उसको मुतमिन नहीं कर सकते। बरकत देखते हैं नाजरीन क्या होता है। लेकिन तहरीक लबैक की कामयाबी के चर्चे पूरी दुनिया में हो रहे हैं, कोई माने या ना माने। सबसे बड़े अखबारों ने ये डिक्लेयर कर दिया कि पाकिस्तान ने इसराइली सदर को दहशतगर्द करार दे दिया। रब परवरदिगार से यही दुआ है, अल्लाह ताला मेरे समझदार आदमी को हक साथ सुनने की और उसके साथ खड़े होने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह।